इतने होते करता रहा तो आदमी कितने को रहन। हुजूम में बुलबुल हुआ चमन में, जो किया गुल ने पैदा। कमी नहीं कदरदां की, करे तो अकबर कोई कमाल पैदा। अकबर इलाहाबादी कह रहा है कि जो गार्डन है, जो बगीचा है, जो गुलिस्तान है, उसके अंदर हुजूम में बुलबुल क्यों हुआ, यानी बुलबुल की भीड़ क्यों हुई। इसलिए हुई कि गुल के अंदर खासियत है, कमाल है। वो फल, वो फूल, उसके अंदर वो कमाल है कि जिन्होंने पूरे बुलबुल को आकर्षित कर लिया, अपनी तरफ खींच लिया, अपनी तरफ उसकी कशिश पैदा कर दिया अपने अंदर, कि बुलबुल जो है वो इकट्ठी हो गई। कमाल किसका है? गुल का है। तो अकबर इलाहाबादी कह रहा है कि अपने अंदर ऐसा कमाल पैदा करो, फिर तुम्हारी रिस्पेक्ट होगी, तुम्हारी कदर कीमत होगी, लोग तुम्हारी कदर करेंगे। लेकिन अपने अंदर वो कंपटीशन पैदा करो, वो सलाहियत, वो एबिलिटी, वो क्वालिफिकेशन, वो इंटेलेक्चुअल आप बनोगे तो पब्लिक फिर आपकी कदर करेगी। कदर करने वालों की कोई कमी नहीं है। हुजूम में बुलबुल हुआ चमन में, जो किया गुल ने पैदा। कमी नहीं कदरदां की, करे तो अकबर कोई कमाल पैदा। लेकिन खुसूसन हमारी कम्युनिटी, मुस्लिम कम्युनिटी की ये आदत है कि वो कोई तरक्की करता है, कोई आगे बढ़ता है किसी भी फील्ड के अंदर, तो उसके रास्ते के रोड़े बन जाते हैं, उसके कार्य को बाधित करते हैं, हसद की बिना के ऊपर, जलन की बिना के ऊपर उसको ज़ेर ज़बर करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, मैं आजकल ये जो टॉपिक इख्तियार किया है, ये तो अशार पॉपुलर, मशहूर और मारूफ है, आपने भी सुन रखे हैं। लेकिन मेरी ये मोटिवेशनल स्पीच है। मैं बच्चों के अंदर, खुसूसन नौजवान तबके के अंदर, मैं उसके हौसले के अंदर बिजली भरना चाहता हूँ, ताकि वो हौसला उनकी शिकनी ना हो, उसकी मोरलिटी बढ़े, उसका अखलाक बढ़े, और वो हौसला अपने अंदर रखे और आगे बढ़ने की कोशिश करे। अगर कोई पढ़ाई कर रहा तो उसके अंदर वो तरक्की करे, अगर कोई बिजनेस कर रहा तो उसके अंदर वो कमाल पैदा करे, अगर कोई घोड़सवारी कर रहा तो उसके अंदर वो कमाल पैदा करे। कोई भी फील्ड, कोई भी मैदान, कोई भी ग्राउंड, कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी विषय आपके पास है तो उसके अंदर आप कमाल पैदा करो। दुनिया आपकी एक्सपर्टी को, आपकी महारत को दुनिया स्वीकार करेगी, एक्सेप्टेबल करेगी। लेकिन जब आप वो कमाल पैदा करके दुनिया को बताओगे तो फिर आपके कदरदानों की कोई कमी नहीं रहेगी। हसद तो ये शुरू ज़माने से चला रहा, अपनी खुसूसन अपनी कम्युनिटी के अंदर। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद जो थी, उसके अंदर हसद पैदा हो गया। एक तरफ नबी की औलाद, और नबी की औलाद वो भी सहाबी थे, कि वो नबी के ऊपर ईमान रखने वाले थे, सहाबी भी थे, नबी की औलाद भी थी। लेकिन अपने सगे भाई को कुएं में डाल दिया। डाला कि नहीं डाला यूसुफ अलैहिस्सलाम को। तो दोस्तों, हसद तो शुरू ज़माने से चला आ रहा है, सगे भाइयों में हो जाता है। लेकिन हसद की बीमारी को कम करने की कोशिश करो, और दिल में ये सोचो कि बेशक करने धरने वाली अल्लाह की ज़ात है, ये कमालात अपने भाई को मिला, कल हमको भी मिलेगा। तो दोस्तों, इस तरीके का मसला है। और बाकी देखो, चमन दुश्मन, सजर दुश्मन, सजर की शाख भी दुश्मन, कहाँ जाएं दिल अशियाँ लेकर, मेरा तो ज़माना भी दुश्मन। कभी कभी इंसान के ऊपर इस तरीके के हालात और सिचुएशन क्रिएट हो जाती है कि हर चीज़ उसको दुश्मन लगने लगती है, हर चीज़ उसके मुखालिफ हो जाती है, उसका अपोजिट हो जाती है। यहाँ तक के पहनने वाले कपड़े भी साथ नहीं देते। कहते हैं ना, कुछ खफा खफा सी नज़र आते हैं। तो इस तरीके का माहौल बन जाता है। मुझे तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी ही कम था। वो कह रहा है कि औरों में तो कहाँ ताकत थी, मुझे तो अपने वालों ने लूट लिया। औरों से क्या शिकवा करते, जब तुमने हमें अपना ही नहीं समझा तो औरों से क्या शिकायत करते। तो इस तरीके का दोस्त होता है। लेकिन अल्लाह से ये दुआ क्या करो, मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, ए अल्लाह हसद करने वालों से बचा। और फिर आप आगे बढ़ते रहें, कोशिश करते रहें, मेहनत करते रहें। अल्लाह ताला कुरान के अंदर कह रहा है कि मैं मेहनत करने वाले की मेहनत ज़ाय नहीं करता। तो इंसान चाहे अच्छी मेहनत करे, चाहे बुरी मेहनत करे, जिस तरीके की मेहनत करती है, और हमेशा अच्छी लीगल अपनाना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, और अपने हदफ को चुनना चाहिए, टारगेट चुनना चाहिए, मंजिल चुननी चाहिए। तो इंशाल्लाह एक ना एक दिन अपने उसको अचीवमेंट हासिल कर लेंगे। अंग्रेजी में कहते हैं गोल, यानी मकसद को, ऑब्जेक्टिव को अपने एक ना एक दिन हासिल कर लेंगे, अगर अपनी कोशिश चालू रहती है तो। जैसे चूंटी गिरती है, फिर चढ़ती है, फिर गिरती है, फिर एक ना एक दिन चढ़ जाती है। तो इस तरीके से इंशाअल्लाह बंदा कोई भी किसी भी फील्ड के अंदर कोशिश करता है, एक ना एक दिन उसको कामयाबी
مل جاتی ہے۔ تو اپنے ہدف کو مت بھولیے اور اپنی کامیابی کی طرف اگرسر بنتے رہیے، ٹھیک ہے۔ ہاں تم مجھے یوں بھلا نہ پاؤ گے۔ جب آپ اپنے اندر کمال پیدا کرو گے تو دنیا آپ کو بھلا نہیں پائے گی، لیکن وہ پہلے کمال پیدا کرو، اور کمال تعلیم کے پیچھے ہوگا، یا پھر صحبت، یا پھر اس طریقے کا ماحول جس فیلڈ کے اندر آپ مہارت تامہ حاصل کر سکتے ہیں، جس فیلڈ کے آپ ایکسپرٹ بننا چاہتے ہیں، اس میں آپ کو کوشش کرنی پڑے گی، اور پھر رزلٹ اللہ کی ذات دے گا۔ اللہ کے اوپر کانفیڈینس رکھو، اپنے اندر سیلف کانفیڈینس رکھو، خود اعتمادی، آتم نربھرتا، یہ اپنے اندر پیدا کرو کہ میں انشاءاللہ یہ کام کر گزروں گا۔ تو اپنے اندر وہ مورلٹی، اپنے اندر وہ حوصلہ رکھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن کامیابی ہو جائے گی۔ مجھے راستہ دکھا کر میرے کارواں کو لوٹا، ادھر آ گلے لگا لوں تجھ کو یہ گردش زمانہ۔ کبھی کبھی انسان کسی کو نیک رائے دے دیتا ہے یا چند ساتھ دے دیتا ہے کہ آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں، پھر وہ پیر واپس کھینچ لیتا ہے۔ تو اسی کے بارے میں شاعر نے کہا کہ آپ نے تو مجھے راستہ دکھایا، خصوصاً یہ تو عشق و محبت کے بارے میں ہے، لیکن جب وہ بے وفائی کر لیتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ اب گردش دور چڑھ جاتا ہے، زمانے کو کہتا ہے کہ آ جاؤ ہم آپ سے دوستی کر لیتے ہیں۔ میرے دوست نے، میرے ہمدم نے، میرے سپورٹر نے تو میرا ساتھ چھوڑ دیا، اب زمانے کو کہہ رہا ہے کہ آپ آ جائیے میں آپ کو گلے لگا لوں، اور کہاں جائیں اس بھری دنیا میں، آخر دل کو سمجھانے کہاں جائیں۔ تو اس طریقے سے کبھی کبھی انسان کے اوپر حالات، سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے۔ مجھے راستہ دکھا کر میرے کارواں کو لوٹا، کارواں جو امیدوں کا لگا رکھا تھا، آساؤں کا، تمناؤں کا، ایسے کریں گے ویسے کریں گے، لیکن وہ سارے کا سارا کارواں بیچ میں رہ جاتا ہے۔ مجھے راستہ دکھا کر میرے کارواں کو لوٹا، ادھر آ گلے لگا لوں تجھ کو ایک گردش زمانہ۔ اس طریقے کے حالات بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے، ویسا بھی ہوتا ہے، ہمارے یہاں ایسا بھی ہوتا ہے، یہ بھی ایک ڈائلاگ ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو اس طریقے کا ہے، اور ہمت نہ ہاریے، آگے بڑھتے رہیے، اللہ کی ذات کے اوپر اعتماد رکھیے، لیگل راستہ اختیار کیجیے، تو انشاءاللہ قدرت بھی مدد فرماتی ہے جب کوشش انسان ہوتی ہے۔ تدبیر کے دست زریں سے تقدیر درخشاں ہوتی ہے، قدرت بھی مدد فرماتی ہے جب کوشش انسان ہوتی ہے، اور نہیں تو پھر چمن دشمن، شجر دشمن، شجر کی شاخ بھی دشمن، کہاں جائیں دل اشیاء لے کر، میرا تو پورا زمانہ بھی دشمن۔ بربادی چمن کے لیے تو ایک ہی الو کافی تھا، یہاں تو ہر ساکھ کے اوپر الو بیٹھا ہے، انجا میں گلستان کیا ہوگا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا تو سارے کے سارے مخالف، سارے کے سارے اپوزٹ، سارے کے سارے میرے تو دشمنی پہ اتر آ رہے ہیں، اور میرے اس چمن کی بربادی کے لیے تو ایک ہی الو کافی تھا، لیکن یہاں تو کتنے الو پیدا ہو گئے۔ تو کبھی کبھی انسان کی زندگی اس موڑ پہ لے کے آتی ہے کہ دشمنیاں ہی دشمنیاں ہو جاتی ہے، اور ہماری بھاشا میں کہتے ہیں مرد کے دشمن زیادہ ہوتے ہیں، تو ایسا بھی ہوتا ہے دوستو، ٹھیک ہے۔ ہاں، اگر آپ کی کوئی تنقید کر رہا ہے تو آپ یہ سمجھو کہ میرے اندر کچھ قابلیت ہے، آپ کی کوئی برائی بیان کر رہا ہے، آپ کی تنقید کر رہا ہے، آپ کے اوپر کوئی کرٹیسائز کر رہا ہے، تو یوں سمجھو کہ کچھ نہ کچھ میرے اندر ہے، قابلیت ہے، کیونکہ پتھر ہمیشہ اس درخت کو مارا جاتا ہے جس کے اندر پھل ہو، بغیر پھلدار درخت کو تو کون پتھر مارتا ہے۔ تو اگر آپ کے اوپر کوئی کرٹیسائز ہو رہی ہے، آپ کی کوئی برائی ہو رہی ہے کہیں پہ، تو یوں سمجھو کچھ نہ کچھ اپنے اندر قابلیت پیدا ہو گئی ہے۔ تو دوستو یہ ہے، اور اپنے حوصلے کو، ہمت کو ہمیشہ بلند رکھنے کا۔ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، اگر ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں۔ ہاں کیوں نہیں، 313 صحابہ کرام نے ساری دنیا کے اندر اسلام کا نقشہ بٹھا دیا، ہواؤں کا رخ موڑ دیا، طوفانوں کا رخ موڑ دیا، اور ساری دنیا کے اندر اسلام کا ڈنکا بجا دیا۔ 313 صحابہ کرام، بدری صحابہ کرام نے، اس کے اندر جو بجلی بھری گئی تھی، اس کے اندر ایمان کی حرارت بھری گئی تھی، وہ اللہ کے نبی کی جانب تھی۔ آج دنیا کے کونے کونے، دنیا کے چپے چپے، گوشے گوشے کے اندر آپ کو آذانیں سنائی دے گی، آپ کو ٹوپی نظر آئے گی، کس کی محنت؟ 313 صحابہ کرام کی محنت۔ تو دوستو اس طریقے سے محنت کیجیے، اپنے ہدف، اپنے ٹارگٹ، اپنی منزل کو حاصل کرنے کے لیے، اچیومنٹ کو حاصل کرنے کے لیے آپ کوشش کرتے رہیں بغیر کسی کی پرواہ کیے ہوئے، تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن کامیابی تمہارا قدم چومے گی۔